अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ प्लस और मैं हूं इसरार अहमद कसाना। नाजरीन, आज भी हम सुप्रीम कोर्ट की जो फैसला है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो रेफरेंस दायर हुआ है उस हवाले से हम बात करना चाहते थे, लेकिन हमने आज भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो एक एडवाइस आई थी कि आप इस पूरी जो तफसीलात हैं, पूरी प्रोसीडिंग्स हैं, इनसे अवॉइड करें और इनके ऊपर कमेंट्स ना करें। हम उसके बिल्कुल एहतराम करते हुए हमने फैसला किया कि आज भी हम उस पर कोई बात नहीं करेंगे और हम इंतज़ार करेंगे सुप्रीम कोर्ट का जो सिलसिला है उसमें जो भी हमें एडवाइस दी जाती है उसको हम रिस्पेक्ट दें और ख़ास तौर पे इंतज़ार करें कि जो एक तरीका वज़ा किया जाएगा मीडिया को अपडेट करने के हवाले से, उसका हम इंतज़ार करें और उसके मुताबिक हम उसकी रिस्पेक्ट करते हुए उसके मुताबिक अपने आप का जो पूरी प्रोग्रामिंग है उसको तरतीब दें। अभी हमें कहा गया है कि जो भी एडवाइस आएगी, जो भी प्रेस रिलीज़ आएंगी, उनके मुताबिक हम उसकी रिपोर्टिंग करेंगे और उसके मुताबिक ही उस पर कॉमेंट्स कर सकेंगे। लिहाजा हम उस तमाम सूरत हाल को रिस्पेक्ट देते हुए हम आज भी एक और टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं और वो टॉपिक है आज़ाद कश्मीर। आज़ाद कश्मीर में तामीर और तरक्की। और वहाँ पे आपको मालूम है कि सरदार अतीक अहमद खान साहब जो हैं वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से वहाँ पे खासी एक्टिवली काम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, आज हम उन्हीं से बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि वहाँ पे जो तरक्याती मनसूबे हैं वो किस नहज पर चल रहे हैं और वहाँ पे जो भी डेवलपमेंट काम है, डेवलपमेंट का सारा, और ख़ास तौर पे जो एक सिलसिला ज़लज़ले के बाद जो मुतासरीन की सूरत हाल है उसको भी हम आज जांचना चाह रहे हैं और एक दो इश्यूज़ जो है, कंटेंशियस इश्यूज़ जो हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। आपकी कॉल्स भी लेंगे, आप हमें कॉल्स कीजिएगा, हमें कॉल्स करके बताइएगा। ख़ास तौर पर मैं चाहूँगा कि जो हमारे लोग आज़ाद कश्मीर में ये प्रोग्राम देख रहे हों वो हमें ज़रूर कॉल करें और बताएं कि वहाँ पे क्या मामला चल रहे हैं और अगर कुछ कंसर्न्स हैं लोगों के तो वो भी हमसे शेयर करें। आप हमें कॉल्स कीजिएगा, हमारे नंबर्स होंगे 922925 और दूसरा नंबर होगा 92200458 और हमारा ईमेल एड्रेस भी है और वो है newsplus@ptv.com.pk, newsplus@ptv.com.pk। आप हमें ईमेल्स भी करें और बताएं, क्योंकि मुझे मालूम है कि कई लोग जो हैं वो फ़ोन्स करते हैं और फ़ोन्स करके जब वो कोशिश करते हैं तो उनको फ़ोन मिल नहीं पाते, वो हमें ईमेल्स कर सकते हैं और अपने जो कंसर्न्स हैं वो हमसे शेयर कर सकते हैं। लेकिन ये सब कुछ होगा ख़बरों के बाद और ख़बरों से पहले हम एक लेंगे ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर ये प्रोग्राम होगा। प्रोग्राम के लिए हम वापस आएंगे, लेकिन उससे पहले ख़बरों से पहले ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर खबरें और ख़बरें पढ़ेंगी इशरत साकिब साहिबा और उनके साथ हैं सोहेल फारूक साहब। एक ब्रेक के बाद चलते हैं फिर खबरों पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सदारती रेफरेंस की समाअत आज से पहले दोबारा हो रही है। जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की पैरवी सीनियर वकला पर मुश्तमिल पैनल कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंस की पहली समाअत मंगल को हुई थी। सदर जनरल परवेज मुशर्रफ ने कहा है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर रेफरेंस एक आईनी और कानूनी मामला है जिसे सियासी रंग देने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हर फैसले को कबूल करेगी। वो गुजरांवाला में बड़े जलसे-ए-आम से खिताब कर रहे थे। आज अदलिया का एक सिलसिला आगे आया हुआ है। अदलिया का सिलसिला है, एक आईनी सिलसिला है। एक आईनी लिहाज से एक इशू सामने आया हुआ है, उस पे मुझे कोई हक नहीं पड़ता है बोलने का। फैसला आईनी होगा, फैसला अदलिया ही करेगी। इस मुल्क की बड़ी तरीन अदलिया वही फैसला करेगी। इसमें इसको सियासी रंग में ढाला जा रहा है और अपनी सियासत चमकाने की कोशिश की जा रही है और वकला को आगे लाने की कोशिश की जा रही है। मैं आप सबसे ये वादा करता हूं, अदलिया फैसला करेगी, उसमें हमें दखल देने की कोई जरूरत नहीं है, मुझे भी हक नहीं है। जो मर्जी वो फैसला दें, मेरे सर आंखों पे वो मैं कबूल करूंगा, वही फैसला देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शौकत अजीज ने मुस्लिम उम्मा में जदीदियत और हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए मजहबी, रूहानी और एकेडमिक एक्सीलेंस की ज़रूरत पर जोर दिया है। बुखारा में 16वीं सदी में तामीर होने वाले मदरसे और मस्जिद पवी कलान के दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि उज़्बेक सदर और वज़ीर-ए-आज़म से तफसीली बात हुई है, जिससे दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि उज़्बेक क़यादत से ताल्लुकात में उम्मत मुस्लिमा और वस्त एशिया की तरक्की पर भी बातचीत हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दोनों मुल्कों ने दुनिया के बेहतर मुस्तक़बिल पर इत्तेफाक किया है।
पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर चौधरी शुजात हुसैन की वाशिंगटन के अस्पताल में कामयाब एंजियोप्लास्टी हुई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल मुशाहिद हुसैन सैयद ने पाकिस्तान टेलीविजन को बताया कि चौधरी शुजात हुसैन की सेहत अब बेहतर है और डॉक्टरों ने मजीद चंद रोज उन्हें अस्पताल में क़याम का मशवरा दिया है। अमरीका पाकिस्तान के कबायली इलाकों में तरक्याती मंसूबों के लिए अगले 5 साल में $75 करोड़ फराहम करेगा। इस बात का ऐलान जनूबी और वस्ती एशिया के लिए अमरीका के नायब वजीर खारजा रिचर्ड बाउचर ने इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस में किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अहम इत्तेहादी है, जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ कई कामयाबियां हासिल की हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान और जर्मनी ईरान के खिलाफ नई पाबंदियां लगाने पर मुत्तफिक हैं। ईरान के खिलाफ करारदाद का मुसवदा बहस के लिए आज सलामती काउंसिल में पेश किए जाने का इम्कान है। नए मुसवदे में हथियारों पर पाबंदी, इसके एटमी प्रोग्राम से मुंसलिक अफराद और कंपनियों के असासे मुंजमद करने के अलावा ईरानी हुकूमत को माली इमदाद या रियायती कर्जे फराहम करने पर भी पाबंदी होगी। इराक में तशद्दुद, फायरिंग और बम धमाकों में 5 अमरीकी फौजियों समेत कम से कम 30 अफराद हलाक और 50 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। दारुल हुकूमत के वस्ती इलाके में वाक़ एक पुलिस स्टेशन पर मज़ाहमतकारों के हमले में 8 पुलिस एहलकार हलाक और 25 जख्मी हुए। फलस्तीन के वजीर आज़म इस्माइल हानिया ने नई काबीना के अरकान की मुत्तफ़िका लिस्ट सदर महमूद अब्बास को पेश कर दी है। फलस्तीनी पार्लियामेंट हफ्ते को नई काबीना की मंजूरी देगी। गजा में सदर महमूद अब्बास के साथ न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर आज़म इस्माइल हानिया ने कहा कि पार्लियामेंट से काबीना की मंजूरी के बाद नई कौमी हुकूमत बाज़ाब्ता तौर पर काम शुरू कर देगी। काहिरा में अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल अमर मूसा ने नई फलस्तीनी हुकूमत की तश्कील का खैर मकदम करते हुए आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो फलस्तीनी हुकूमत का बॉयकॉट खत्म कर दे। और अब एक ब्रेक। वर्ल्ड कप क्रिकेट के तीसरे रोज श्रीलंका ने बरमूदा को 243 रन से शिकस्त दी। किंगस्टन में खेले गए दूसरे मैच में जिम्बाब्वे और आयरलैंड का मुकाबला बराबर रहा। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान है। इसके साथ ही अब तक की खबरें खत्म हुई और अब वापस चलते हैं प्रोग्राम न्यूज प्लस में असरार साहब के पास। बहुत शुक्रिया इशरत साकिब साहिबा और सुहेल फारूक साहब। नाज़रीन, आप खबरें देख रहे थे और खबरों के बाद हम अपने प्रोग्राम को बाकायदा तौर पर आगे बढ़ाते हैं। और आज आपको मालूम है जुम्मतुल मुबारक, और जुमे के हिसाब से ही आपको मालूम है कि हमारी एक जो रिवायत है कि हम अहादीस पेश करते हैं। और आज अहादीस जो है इनका एक मजमून जो है वो सब्र और ईमान के दरमियान जो एक को रिलेशन है उस हवाले से एक इंतखाब किया है। चंद अहादीस का आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि ईमान क्या चीज़ है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र, यानी ईमान क्या चीज़ है उसका जवाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र है। और एक हदीस में आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र को निस्फ ईमान आप कह सकते हैं। सब्र की फजीलत का सबब यह है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 70 से ज़ायद मकामात पर सब्र का जिक्र किया है और जो बड़ा दर्जा है उसे सब्र पर मौकूफ रखा है और बेहिसाब अजर व सवाब का दारोमदार सब्र को करार दिया। सूरह अज़-ज़ुमर में इरशाद है, साबिर लोगों को उनका अजर बगैर हिसाब दिया जाएगा, यानी बगैर हिसाब के बेशुमार हिसाब जो है वो सब उसका अजर दिया जाएगा। और फिर साबिर लोगों से वादा फरमाया कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। अल्लाह ताला ने दरूद, रहमत और हिदायत तीनों नेमतें सब्र करने वालों को इकट्ठी मरहमत की, किसी दूसरे के लिए ऐसा नहीं हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने जो नेमतें तुम्हें दी हैं उनमें से यकीन और सब्र बहुत कम दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में फरमाया कि सब्र जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तक तुम लोग अपनी तकलीफ पर सब्र नहीं करोगे अपनी मुराद को नहीं पहुंचोगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद अंसार को देखा, पूछा कि तुम मुसलमान हो? उन्होंने अर्ज किया कि हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर दलील पूछी तो उन्होंने अर्ज किया कि हम नेमत पर शुक्र और तकलीफ पर सब्र करते हैं
اور اللہ کی رضا پر راضی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب کعبہ کی قسم تم مسلمان ہو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ارشاد ہے کہ صبر کو ایمان کے ساتھ ایسی نسبت ہے جیسے سر کو بدن کے ساتھ۔ جس شخص کا سر نہیں اس کا بدن بھی نہیں، جسے صبر نصیب نہیں وہ ایمان سے محروم ہے۔ بلاؤں اور مصائب پر صبر صدیقوں کا کام ہے، اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اے اللہ ہمیں اس قدر یقین نصیب فرما کہ دنیا کی مصیبتیں ہم پر آسان ہو جائیں، آمین۔ آئیے ہم بھی دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگیاں ان احادیث کی روشنی میں ترتیب دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن جن لوگوں نے ناظرین یہ احادیث سنی ہے میں ان سے گزارش کروں گا کہ کم از کم ایک بار درود شریف ضرور پڑھ لیں، مجھے یقین ہے کہ ہمارے لیے توشہ آخرت بن جائے گا۔ یہ جو سلسلہ ہے ہمارا احادیث کا یہ چلتا رہتا ہے، اور یہ اس لیے چلتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ لوگ ہفتے میں ایک بار کم از کم جو ہے وہ درود شریف بھی پڑھ لیا کریں، ہم جیسے لوگوں کے لیے بھی وہ توشہ آخرت بن سکتا ہے۔ اور آج کے پروگرام کے بارے میں نے جیسے پہلے کہا ناظرین، آج ہم بات کریں گے آزاد کشمیر کے بارے میں، اور ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہوں گے وزیر اعظم جناب سردار عتیق صاحب، ان سے بات کریں گے، اور ساری جو ایشوز ہیں آزاد کشمیر کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے ہم آج ان کے اوپر فوکس کرنا چاہ رہے ہیں۔ اینڈ وی آر جوائنڈ بائی نن ادر دین دی پرائم منسٹر ہمسیلف۔ السلام علیکم سردار صاحب، کیسے ہیں جی آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں سردار صاحب، ویلکم۔ اور سب سے پہلے آپ کا شکریہ، مجھے معلوم تھا کہ بڑی مصروفیات تھیں، کشمیر کانفرنس بھی شروع ہو رہی ہے آج، اور اس میں آپ نے شرکت بھی کرنا ہے، اور اس کے باوجود آپ نے ٹائم نکالا، بہت شکریہ۔ ایک تو آج ہم ذرا فوکس کرنا چاہ رہے ہیں آپ کی جو کانسٹیچوئنسی ہے، آپ کا جو ایریا ہے، سردار عتیق صاحب کا جو ایریا ہے آزاد کشمیر، تعمیر و ترقی کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے، لیکن ایک چیز جو مجھے خاصا پچھلے کئی دنوں سے ہانٹ کر رہی ہے وہ آپ کا ایک ایشو جو ہے کہ مظفر آباد کیپٹل کی منتقلی۔ بہت سی آراء ہیں اس پہ، آپ کی اپنی ایک رائے ہے، کچھ لوگوں کی دوسری رائے ہے، کیا صورتحال ہے؟ کیوں اتنا اس کے اوپر کنٹینشس ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایشو بن چکا ہے یہ؟ ایک تو کسانہ صاحب، آزاد کشمیر یہ جو مظفر آباد ڈویژن ہے، اس کا کئی ہزار مربع میل علاقہ جو ہے یہ زلزلے سے متاثر ہو گیا۔ سب سے مشکل بات ہمارے شہداء اور زخمیوں کے بعد یہ تھی کہ اس علاقے کے اندر سے سیسمک رپورٹس آ جائیں۔ اب کوئی میکینزم ملک کے اندر یا باہر بھی ایسا موجود نہیں ہے کہ سارے ملک کو فوری طور پر آپ سیسمک زوننگ اس کی کروائیں اور سیسمک سرویز کروائیں۔ بڑی مشکل سے ہم پرانے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کا، کیپٹل ایریا کا، باغ کا اور حاولہ کوٹ کا بہت ابتدائی درجے کا کچھ سروے ہوئے اور کچھ کام ابھی ہو رہا ہے۔ بڑی محنت اور مشقت کی ہے جو ایرا ہماری فیڈرل اتھارٹی ہے اس نے، اور سلیم الطاف چیئرمین ہے، میاں سلیم الطاف، اور ڈپٹی چیئرمین جنرل ندیم ہے، انہوں نے بہت محنت کر کے تو اس 12 14 15 16 مہینے کا عرصہ گزارا اور ہمارے لوگوں کو بحال کرنے میں بے پناہ مدد کی ہے۔ افواج نے کی ہے، ساری قوم نے کی ہے، لیکن آزاد کشمیر کے اندر کی جب آپ بات کر رہے ہیں این جی اوز ہیں ساری دنیا کی، اس میں ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ تھا کہ اور ہمارے پاس آزاد کشمیر میں جگہ بھی زیادہ نہیں ہے، تو پھر ہم نے یہ سمجھا کہ اس کو ری لوکیٹ کرنا چاہیے۔ دارالحکومت بھی مظفر آباد سے باہر لے جانے کا پروگرام تھا، اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر بھی، یہ ہمیں بڑی کامیابی ہوئی، اور میں شکر گزار ہوں حکومت پاکستان اور ٹرکش گورنمنٹ کا کہ جب میں نے ریکویسٹ کی، تحریری ریکویسٹ کی کہ مظفر آباد سے 25 میل دور سری نگر روڈ پر 5 مین سلائیڈز کراس کر کے، تو ماضی میں فیصلہ ہو گیا تھا کہ ضلع ہیڈ کوارٹر کو آگے لے جانا ہے، اس کو میں واپس مظفر آباد میں لے آیا۔ ترکوں نے تعمیر شروع کر دی ہے، دنیا کا ایک جدید کمپلیکس بن رہا ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے نام پر۔ ایک تو یہ بڑی کامیابی اس موجودہ حکومت کی اور حکومت پاکستان کا تعاون اس میں مجھے حاصل رہا۔ دوسرا مرحلہ یہ تھا کہ ہم کیپٹل کا کیا کریں۔ اب لوگوں کے ذہن میں کیپٹل کا کوئی اس طرح کا نقشہ موجود نہیں ہے، ہونا بھی نہیں چاہیے۔ مثلا کس کو، اب جس وقت کراچی میں پاکستان کے دارالحکومت کے بارے میں مظاہرے ہو رہے تھے کہ اب یہاں سے منتقل نہ کریں، تو اس موجودہ اسلام آباد کا کوئی نقشہ ہو سکتا تھا؟ جب راولپنڈی آیا تو وہ نقشہ ہو سکتا تھا؟ تو جو لوگ شدید احتجاج کرتے تھے آج وہ اسلام آباد میں شاید 5 مرلے کے پلاٹ کے لیے خوشی کے ساتھ درخواست دیں گے۔ تو ہمارا خیال یہ تھا کہ یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹی کنسٹرکٹ ہو رہی ہے، دنیا کا بے شمار پیسہ آ رہا ہے، پاکستان نے بے پناہ محنت کی، پریزیڈنٹ پاکستان نے، پرائم منسٹر پاکستان نے محنت کی، اس کے نتیجے میں پیسہ آ رہا ہے۔ ہمارا خیال یہ تھا کہ اس پیسے کو بہتر طریقے سے استعمال کیا جائے۔ تو پھر اور خود آزاد کشمیر کے دارالحکومت کے جہاں تک تعلق ہے، یہ بھی میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ دارالحکومت ریاست کا سری نگر میں تھا، وہاں سے پھر یہ جنجال ہل میں پلندری اور ضلع پونچھ کے درمیان گیا، وہاں سے پھر مظفر آباد منتقل ہوا۔ 3 بار تو یہ پہلے شفٹ ہو چکا ہے، اور ابھی ہمارا جو کہ وادی کے ساتھ ایک تعلق ہے، کشمیر کے ساتھ مظفر آباد اس کا حصہ ہے، اس لیے ہم مظفر آباد میں اس کو رکھنا چاہتے ہیں اور ری لوکیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ میں آپ کو گزارش کروں بڑی، یعنی اس موقع پر ان باتوں کا پتہ نہیں ذکر زیادہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن سارے ملک میں اس بات کا نہ صرف مطالبہ موجود ہے بلکہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اس کو پارلیمانی پارٹی میں ڈسکس کریں، اسمبلی میں ڈسکس کریں،
ضرورت پڑے تو ریفرینڈم کروا لیں اور اسے آزاد کشمیر کے کسی درمیانی علاقے میں لے جائیں جہاں فرض کریں ممبر سے جو آدمی چلتا ہے اسے مظفر آباد پہنچنے کے لیے کسانہ صاحب 500 کلومیٹر سفر کرنا پڑتا، 500 کلومیٹر اور سم ٹائمز زیادہ. اس لیے ایک تو خیال یہ ہے، سوچ یہ ہے، میری تجویز یہ ہے بنیادی طور پر، ایک تو یہ کہ ابھی اس کو ہم نے کو بہت چھیڑ چھاڑ نہیں کی، یہ آئیڈیاز تھے، خیالات تھے، یہ ابھی فائنل ڈیسیجن نہیں لیا ابھی تک؟ نہیں، ہم نے کوئی جگہ نوٹیفائی نہیں کی. میرا خیال یہ تھا کہ اسے مظفر آباد اور کوہالہ کے درمیان چھتر مہدی خان ایک علاقہ ہے، بہت خوبصورت علاقہ ہے، اس میں ہم 2-3 پروجیکٹس اکٹھے آ رہے ہیں. ایک تو سعودیز کی مدد سے $30 ملین سے سعودی عرب کی حکومت کی مدد سے آزاد کشمیر یونیورسٹی بن رہی ہے. ٹیمپریری یونیورسٹی ٹرکش نے بنا دی ہے $3.7 ملین سے 2,500 طلباء و طلبات کے لیے، بن گئی، آپریشنل ہے. ابھی 2-4 دنوں میں ہم اس کو افتتاح کر اسی جگہ پہ نہیں، پرانی جگہ پہ جہاں یونیورسٹی گری تھی. اب میں اس کی بات کر رہا ہوں نئے جو جگہ، اسی جگہ پر ہم ایک 969 میگا واٹ کا ہائیڈل کا ایک بہت جدید قسم کا، منگلا ڈیم میں ہم 1000 میگا واٹ پیدا کرتے ہیں اور 23 کلومیٹر لمبا ٹنل لا کے تو یہیں پہ اس کا ڈسچارج پوائنٹ بن رہا ہے، پاور ہاؤس بن رہا ہے، تو یہاں پہ وہ بھی ہم تعمیر کر رہے ہیں. اس علاقے کو 2-3-4 علاقوں سے ملا کے ایک تو یہ خوبصورت قسم، ایک وہاں اسکاؤٹس کیڈٹ کالج بنا رہے ہیں. تو ہمارا خیال یہ تھا کہ آنے والے وقت میں یہ 10-15-20-30 ہزار کنال علاقہ یہاں سے گڑی تک چلا جائے گا. قومی کوٹ، ڈرنا یہ علاقے ہیں. تو یہ جو علاقہ ہے یہ مظفر آباد سے کتنی دور ہے؟ یہ مظفر آباد اور کوہالہ کے درمیان ہے. مظفر آباد سے کوئی آدھے گھنٹے کی ڈرائیو پہ ہے. آج زیادہ دور بھی نہیں؟ نہیں، بالکل نہیں. تو اس کو ابھی شفٹ کرنے کی تو بات ہی نہیں ہے، شفٹنگ کا تو لفظ ہی زیر بحث نہیں ہے. ابھی تو ہم اس کو ریلوکیٹ کرنے پہ غور کر رہے ہیں ود ان مظفر آباد، ود ان تحصیل، ود ان دا میونسپل لمٹس، ہم اس کو ریلوکیٹ. لیکن لوگوں کو ایشو چاہیے ہوتا ہے، ذمہ داری کچھ نہیں ہے. $300 ملین تو صرف ٹرکش دے رہے. اب 30 ارب کیپٹل کے لیے، ریکنسٹرکشن، کیپٹل کی ری لوکیشن کے لیے نہیں، ریکنسٹرکشن آف مظفر آباد کے لیے. اچھا، ٹوٹل جو پیسہ مل رہا ہے ہمیں وہ مظفر آباد ڈسٹرکٹ میں خرچ کرنے کے لیے کوئی تقریباً 28-29 بلین روپیز ہیں جو اس وقت ہمارے پاس کمٹمنٹ ہے اور ہمارے پاس اویلیبل ہیں آلموسٹ وہ پیسے ایرا کے پاس اور فیڈرل اتھارٹی کے پاس اور سیرا اور آزاد کشمیر گورنمنٹ کے پاس. 30 بلین 28 اور 30 ارب روپے کے درمیان وہ پیسہ ہے جو مظفر آباد میں خرچ ہونا ہے. اب لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹی اسی تنگ و تاریخ جگہ پر کی جائے، وہ خوبصورت جگہ بنانا چاہتے ہیں، سڑکیں کھلی کرنا چاہتے ہیں، بڑے ہاسپٹلز بنانا چاہتے ہیں، ٹورزم کے کمپلیکس تعمیر کرنا چاہتے ہیں، آئی ٹی کے انفارمیشن کمپلیکس اور مستقبل کی ضروریات کو سامنے رکھتے ہیں، مستقبل کی ضروریات کو ایک جدید بستی. اصل میں میرے اپنے ذہن میں ہماری جو ٹیم ہے پولیٹیکل اس وقت 2081 سے حکومت میں ہے اور ہماری اتحادی جماعتیں ہیں، ہماری ٹیم کے ذہن میں ایک جدید آزاد کشمیر ہے، ایک نیا آزاد کشمیر ہے، ایک ماڈل آزاد کشمیر ہے. وہ ابھی اس کانسیپٹ کو ہم ایک دم اس کو لوگوں کی سوچ اور فکر میں اس کو منتقل کر رہے ہیں. جو لوگ تنقید کر رہے ہیں سردار صاحب، وہ کیا کہتے ہیں؟ ان کو نہیں اچھا لگتا کہ آزاد کشمیر خوبصورت لگے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایشوز پیدا کرنے، ہم تو اس معاملے میں کئی معاملات میں ہم بڑے خود کفیل ہیں نا، آپ سمجھتے ہیں، وہ تو کوئی دیر نہیں لگتی اور کوئی اس طرح کی بات بھی نہیں ہے. میں شکر گزار ہوں کہ وہاں کے وکلاء، وہاں کے ٹریڈرز، وہاں کے اسٹوڈنٹس، بہت بڑا طبقہ ایسا ہے کہ ابھی پرسوں میں نے یونیورسٹی کالج گراؤنڈ میں ایک جلسہ کیا ہے تو انہوں نے کہا کہ جو پالیسی حکومت کی ہم آپ کے ساتھ ہیں. بہت بڑی تعداد میں حکومت کو یقین دہانی کروائی ہے اور ویسے بھی مسلم کانفرنس گراس روٹ لیول کی جماعت ہے، 75 سال سے چل رہی ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا ایک لوگوں نے ایشو بنانے کی کوشش کی. لوگوں نے اس کو کتنے پرسنٹ لوگ ہوں گے آپ کا اپنا اندازہ کہ کتنے لوگ ہیں جو آپ کی اس بات پہ یقین نہیں کر رہے اور نہیں مانتے اس کو اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیے ہر سوسائٹی میں، ہر معاشرے میں کسانہ صاحب ہر کسی نئے انیشیٹو سے، وہ علامہ 30s میں کہا تھا کہ آئین ناؤ سے ڈرنا، طرز کہن پڑھنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں. ابھی میں بڑی سڑکوں کی بات کرتا ہوں تو تھوڑی سی اپوزیشن ہوتی ہے، ٹورزم کی بات کرتا ہوں تو اپوزیشن ہوتی ہے. ابھی میں نے کہا جی کہ ہم ادھر سری نگر کو بجلی اور گیس دینا چاہتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی کدھر سے دیں گے، آپ کیسے دیں گے، آپ کیوں دیں گے. تو مطلب کئی باتیں ایسی ہیں، یہ نئے انیشیٹوز ہیں جنہیں ہم لینا چاہتے ہیں آزاد کشمیر میں لوگوں کی بہتری میں، لوگوں کی انٹرسٹ. دیکھیے دو باتیں پالیٹکس میں، ایک یہ ہے کہ آپ لوگوں کو خوش رکھیں اور راضی رکھیں، دوسرا یہ ہے کہ آپ لوگوں کے مفادات پر پیرا دیں. بعض سچویشنز ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کو لوگوں کو راضی بھی رکھنا ہے اور لوگوں کے مفادات کا بھی خیال رکھنا ہے، لیکن لانگ ٹرم پلانز ایسے ہونے چاہیے کہ وہاں لوگوں کے مفادات زیادہ عزیز ہونے چاہیے تاکہ آنے والی نسلیں محفوظ ہو سکیں، ہمارے بچے اور بچیاں پڑھ سکیں، اسکول کالج بن سکیں. اس کا جو ڈیسیژن ہے سردار صاحب مجھے ذرا یہ بتا دیں کہ اب یہ لیا جائے گا ابھی ود ان کمنگ 2 اور 3 منتھس؟ ایک آئیڈیا ہم نے فلوٹ کر دیا ہے اور ہم جگہ اسٹڈی آپ نے اپنے طور پر یہ ڈیسیژن لے لیا ہوا ہے اپنے طور پر جی کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے؟ جی اس بات کو تو ہماری کیبنٹ نے بھی اور ہماری اتحادی جماعتوں نے بھی اس بات کو اپروو کر دیا ہے کہ اس کی ری لوکیشن ضرور ہونی چاہیے. اب ری لوکیشن کہاں ہونی چاہیے؟ پہلی جگہ جس کا میں نے ذکر کیا ہے اس کا نام چھتر مہدی خان ہے. یہ مظفر آباد اور کوہالہ کے درمیان اس راستے پر ہے. مظفر آباد سے 30 منٹ ہے. ابھی صرف ہم مظفر آباد کے شہر کے اندر
बिजी आवर्स में हमें 35-40 मिनट लगते हैं एक कोने से दूसरे तो कोने ये में। जो है चौधरी मेहदी खान, ये सीजमिक एरिया में नहीं है? इसके बारे में कोई ऐसी माइक्रो जोनिंग तो मैंने गुजारिश की ना कि किसी इलाके की भी इसकी अगर आप करवा नहीं, वो साथ साथ करवा रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आप वहाँ पे रिलोकेट करना चाहते हैं तो फिर उसकी पहले एक स्टडी आ जाए। वो हमने कंसल्टेंट से कह दिया, और इसकी साइस्मिक रिपोर्टिंग करवाएंगे, साइस्मिक जोनिंग करवाएंगे, माइक्रो जोनिंग करवाएंगे, वो साथ साथ करेंगे। बल्कि हम तो आज़ाद कश्मीर में ये कर रहे हैं कि तमाम आबादी के जो बड़े मराकज हैं साइस्मिक जोन में ही या बाहर हैं, उन सब के बारे में मैंने कहा है कि इनकी लैंड यूज प्लान बनाएं, टाउन प्लानिंग करें, और अब आबादियों को अंधाधुंध खुला बेताशामत फैलने दें, जहाँ जहाँ जरूरत है उनको कंट्रोल करें। यहाँ पे मैं जरा लोगों को भी इन्वॉल्व करना चाह रहा हूँ, और नाज़रीन आप हमें कॉल्स कर सकते हैं और आप बता सकते हैं कि इस हवाले से आपके क्या इश्यूज हैं, खासतौर पे वो लोग जो आज़ाद कश्मीर के शहरी हैं या आज़ाद कश्मीर के साथ ताल्लुक रखते हैं, हमें कॉल्स करेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और आप हमें कॉल्स करते हैं, हमारे नंबर से 922925 और दूसरा नंबर है 92204458। हमारे साथ कॉलर्स का सिलसिला मौजूद है। मैं देखना चाह रहा हूँ कि हमारे साथ कौन है पहले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। वालेकुम सलाम जी, कौन सा वो कहाँ से? मैं एजाज बोल रहा हूँ मुजफ्फराबाद से। जी एजाज साहब मुजफ्फराबाद से, फरमाइएगा जी। ये तीक साहब से क्वेश्चन है। फरमाएं जी। ये मुजफ्फराबाद का कह रहे हैं, है तो इनकी बड़ी अच्छी काविश है, सारा ये गवर्नमेंट का अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन तो अभी ये मुजफ्फराबाद के बारे से काफी कंफ्यूज नजर आ रहे हैं। कोई अच्छा? कभी ये कह रहे हैं कि रिलोकेट कर रहे हैं मुजफ्फराबाद को किसी जगह पे, और कभी कह रहे हैं कि हम डेवलपमेंट कर रहे हैं। कोई एक पॉलिसी क्यों नहीं वाजे करते कि मुजफ्फराबाद को दूसरी जगह शिफ्ट करना चाहते हैं दारुल हुकूमत को, या कि वो रिलोकेट का क्या मतलब है? पूछ लेते हैं। थैंक यू वेरी मच। कंफ्यूजन है जी एजाज साहब, थोड़ा सा कंफ्यूज जरूर है। हम नई जगह स्टडी करवा रहे हैं, उसको रिलोकेट करने पर बहुत संजीदगी के साथ और कर रहे हैं, रिलोकेट करना चाहते हैं। लेकिन ये मामला ऐसा है कि जिस पर हम लोगों से, मैंने बड़ी तादाद में सिविल सोसाइटी के लोगों से मुशावरत की है, पीपल्स पार्टी से की है, जमात इस्लामी से की है, बाकी लोगों से। कुछ के व्यूज इसके हक में है, कुछ के व्यूज इसके खिलाफ हैं। और हमारी अपनी भी मैं गुजारिश करूँगा जी कि जो जमात 2/3 अक्सरियत में बैठी है और जहां हम इलेक्शन हारे हैं वहां भी 100-100, 200 के मार्जिन से 5 सीटों पर हम आ रहे हैं। तो जब कंसल्टेशन का मरला आता है तो मुझे उन लोगों की भी का ख्याल रखना है जो कदम कदम पर ये कह रहे हैं कि वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ हैं, वो वज़ीर आज़म के साथ हैं, वो हुकूमत के साथ हैं। हमारी इत्तेहादी जमातें हैं आज़ाद कश्मीर में, चाहे जमीयत उलमा जम्मू कश्मीर है, साहबजादा अतीकुर रहमान फैज़पुरी बहुत बड़ा तबका है, हमारा अहले तशरीक़ का एक बहुत बड़ा तबका है, इस्लामी डेमोक्रेटिक पार्टी है, सैयद गुलाम रज़ा नकवी उसकी क़यादत कर रहे हैं, मरकज़ी जमीयत अहले हदीस जम्मू और कश्मीर है, प्रोफेसर शहाबुद्दीन बंदी उसकी क़यादत कर रहे हैं, JUI आज़ाद कश्मीर है, मौलाना तैयब उसकी क़यादत कर रहे हैं। 4 मारूफ तबकात हैं मुल्क के जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के अलावा हमारे साथ कोलिशन पार्टनर्स हैं। तो अगर उन तमाम की तरफ से जब हुकूमत को इस बात की खुली यकीन दहानी है कि वो हुकूमत की पॉलिसी से मुतमईन है जो 7 महीने की कारकर्दगी है, और फिर हमारा कोई वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है। कोई आदमी इस बात पर हमारे हुकूमत से जाने के बाद भी किसान साहब उंगली नहीं उठा सकता कि किसी को जमीन देनी थी, किसी को ठेका देना था, किसी से कोई लेन देन करना था। बिल्कुल मोस्ट ट्रांसपेरेंट है जी, मोस्ट ट्रांसपेरेंट। अच्छा, एक चीज जो कंसर्न है लोगों का वो यही है कि अगर इतना बड़ा इशू है तो उसमें सब लोगों का अगर कंसेंसस किया जा सके, ये बड़ी अच्छी बात, वो अच्छी बात नहीं, ये बहुत अच्छी बात है। यही तजवीज़ अब सामने आ रही है, इसलिए कि रावलाकोट बार, कोटली बार, मीरपुर बार, भिम्बर बार, सुदूती बार, इन तमाम ने यही बात जो आप कह रहे हैं, इन्होंने करारदादें कर दी हैं कि वज़ीर आज़म के साथ हैं, वो शिफ्ट करने के रिलोकेट करने के बजाय अगर शिफ्ट भी करना चाहता है तो हम साथ हैं। और वो यही कहते हैं कि जी आप तो असेंबली की बात करते हैं, आप इसको ओपन रेफरेंडम में ले आएँ और लोगों को मौका दें, सारे आज़ाद कश्मीर में खुले तौर पर रेफरेंडम करवाएं कि आज़ाद कश्मीर का कैपिटल क्या कहीं। लेकिन अभी चंद दिन पहले आपने जिनका जिक्र किया, जनरल नदीम साहब ने, जो एरा के डिप्टी चेयरमैन भी हैं, उन्होंने तो आपकी इस बात से इख्तिलाफ किया। वो नहीं, मेरा ख्याल है उनको यही करना चाहिए था। जनरल नदीम ने उन्होंने जो बात की, जो बात उनके साथ मंसूब हुई, मुझे नहीं पता, आजकल आज़ादी है बहुत, वो उन्होंने दारुल हुकूमत की मुंतकली के खिलाफ बात की, उन्होंने कहा ये नहीं होना चाहिए। नहीं, मेरा ख्याल है कि दारुल हुकूमत की मुंतकली के हवाजी में खिलाफ बात नहीं थी। वो असल बात यह है कि वो एक बिल्कुल स्पेसिफिक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, पॉलिटिकल इश्यूज उनका एरिया नहीं है, और उन्होंने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छी बात उन्होंने की। फर्ज करें कल अगर हुकूमत मुजफ्फराबाद और हुकूमत इस्लामाबाद मिलकर ये फैसला करती है जी कि इसको हमने सरसावा बनाना है, कोटली के मुकाम पर खुली जगह वहाँ बनाना है, सेंटर बनता है दोनों इलाकों का, सारे आज़ाद कश्मीर का, ये एक लंबी पट्टी है नहीं साउथ से लेकर नॉर्थ तक। तो जनरल नदीम अपने एक्सपर्ट से कहेंगे कि अच्छा जी सरसावा की स्टडी शुरू कर दो, कोटली की प्रदेश की स्टडी शुरू कर दो, वहाँ पे बनाएं। तो इस तरह की बात है, उनको बिल्कुल यही बात करनी चाहिए थी, दुरुस्त बात की उन्होंने। तो ये इख्तिलाफ नहीं आपसे? नहीं, इख्तिलाफ नहीं। जनरल नदीम ने बड़ी हाईली बड़ी अप्रिशिएबल सर्विसेज जो रेंडर की है, तो इख्तिलाफ की बात नहीं, बल्कि हमारी ख्वाहिश है कि उनको अपना इस काम काज को जारी रखना है। और हमारी आज़ाद कश्मीर की और एरा की बड़ी क्लोज कोऑर्डिनेशन है तमाम इश्यूज पर। अब ये पॉलिटिकल इशू में तो वो आते नहीं है,
یعنی جب ان کے ساتھ نہ ہماری بات ہوئی ہے نہ ان کو یہی کہنا چاہیے تھا جو کچھ ہو. چلیں کالرز کا سلسلہ جاری ہے, ہم کالرز کے ساتھ بھی بات کریں گے اور ساتھ ساتھ ہم دیکھیں گے کہ کویسچنز عام لوگوں کے کیا ہیں. دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. کون صاحب اور کہاں سے جناب؟ یہ کسانہ صاحب میں محمد مقصود خرلاباسی باہر سے بات کر رہا ہوں. مقصود صاحب فرمائیے گا جی. یہ پی ایم صاحب ہمارے جو ہے نا بڑے فعال پی ایم ہے, ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں ڈسیبل ہوں, زلزلہ میں جو ہے نا ڈسیبل ہو گیا تھا جی. تو یہ پوچھتا ہوں کہ جب یہ پرائم منسٹر نے حلف اٹھایا تھا تو انہوں نے اعلان کیا تھا کہ تحصیل کی سطح پہ ہم ڈسیبل لوگوں کے لیے جو ہے نا وہ سینٹر بنا رہے ہیں. اور دوسرے ہمارا ایک وفد جو ہے نا وہ مجاہد اول سے ملا تھا, تو ان سے بھی ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ ہم جو ڈسیبل لوگ ہیں ہمیں راولپنڈی یا کہیں ایسی جگہ جہاں ہمیں پلاٹ یا کوئی کالونی بنا کے دے جہاں ہم آسانی سے زندگی بسر کر سکیں. چلیں تھینک یو ویری مچ. ڈسیبلڈ کے بارے میں بات مقصود صاحب بہت شکریہ کال کرنے کا. ایک تو تحصیل کی سطح پر بھی پہنچ رہے ہیں, لیکن آپ کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی تھی آپ کے وفد کے ساتھ, مجاہد اول نے جو حکم کیا تھا اس کے تحت 2 باتیں کی ہیں. ہم نے فیلڈ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر اور این جی اوز کے ساتھ مل کر مظفر آباد میں بھیا کر 2 بڑے پروجیکٹ شروع کر دیے ہیں. ابھی ہم باغ میں تحصیل میں تو شاید نہیں ہے, لیکن باغ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں جو آپ کا علاقہ ہے وہاں اور راولہ کوٹ بہت جلد پہنچنے والے ہیں. مظفر آباد میں ایک سعودی این جی اوز کے ساتھ مل کے اور نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ڈیزیز جو ہے ہینڈی کیپ کو جو ان کو دیکھ بھال کر رہا ہے, ان کے ساتھ مل کے مظفر آباد میں 2 پروجیکٹ ہم نے شروع کر دیے ہیں. اور ایک چھوٹی سی بستی پوری بنا رہے ہیں 150-200 کنال کی. وہاں تقریباً 600 سے لے کے 700 پیراپلیجکس اور کوادراپلیجکس اکٹھے رکھ رہے ہیں. ہاسپٹل بنا رہے ہیں چھوٹا سا کے لیے, اسکول بنا رہے ہیں اور لائیولیہڈ ایکٹیویٹی کے لیے اور ووکیشنل ٹریننگ سینٹر بنا رہے ہیں. جگہ الاٹ کر دی ہے اور یہ ہماری نیگوسیشنز فیلڈ گورنمنٹ کے ساتھ مکمل ہو گئی ہیں. تو بھیا تک 2 ادارے مظفر آباد میں لانچ کر رہے ہیں اور فیلڈ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے باغ اور راولہ کوٹ میں بہت جلدی پہنچ. ویری گڈ. اچھا ایک اور چیز, یہ چونکہ زلزلے کی بات شروع ہو ہی گئی ہے, زلزلے کے بعد آپ نے بتایا کہ اربوں روپے آپ کے پاس موجود ہے ترقیاتی کاموں کے لیے بھی اور ریہیبلیٹیشن جو ان لوگوں کی ہے. اس میں ہماری اطلاعات کے مطابق اکثر لوگ ایسے ہیں جنہیں ابھی کئی قسطیں نہیں ملی ہیں, 2ری-3ری قسط جو ہے اس کا پرابلم چل رہا ہے. میں پرسنلی 1-2 لوگوں کو جانتا ہوں جو وہاں سے بلانگ کرتے ہیں اور مجھے وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ابھی تک پیسے نہیں ملے اور وہ بیچارے سفر کر رہے ہیں. ایک تو جو اکا دکا لوگ آپ کے ساتھ ذاتی رابطہ کریں یا اس پروگرام کے حوالے سے رابطہ کریں, ان کو براہ راست پرائم منسٹر کی طرف ریفر کریں, ہماری ذمہ داری ہے. دیکھیے گزارش یہ ہے, ہم نے ابھی کوئی ایسا دعویٰ نہیں کیا کہ ہم سارے کام سے فارغ ہو چکے ہیں. لوگوں تک تو 2-3 مرحلے تھے. ایک تو یہ تھے کہ جب تک آئی ڈی کارڈ نہ بنتے اس وقت تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے تھے. نادرا نے بڑی قابل تحسین سروسز مہیا کی, ونڈرفل جاب انہوں نے کی کہ انہوں نے آئی ڈی کارڈ مہیا کر دی. اس کے بعد پھر بینک اکاؤنٹ کھولنے تھے, بینک اکاؤنٹ کھول گئے. پھر ٹرانسپیرنسی کو یقینی بنانے کے لیے بینک اکاؤنٹ کے ذریعے پیسہ دیا, ایرا نے دیا, سیرا نے, ہم نے دیا. اس کے بعد ابھی جب آپ لوگوں کی کمپنسیشن کی بات کرتے ہیں تو 2 مرحلوں پر کسانہ صاحب یہ 7 مہینے کی حکومت میں 2 ارب روپے کے قریب ہیں جو اس وقت تک میں مختلف مدات میں ملٹیپل ڈیتھس کے لیے کمپنسیشن کے لیے لے چکا ہوں. پہلے مہینے کے اندر 1.10 ملین لے لیا تھا, ابھی پھر 700-800 ملین روپے ریلیز کروا دیے ہیں. بلکہ یہ آپ کے یہاں سے خبر شاید جاری ہے, میرا خیال تھا ہفتہ 10 دن ٹھہر کے اس کو ریلیز کریں گے. ابھی 700-800 ملین روپے ابھی اگلے دن منظور ہو کے ہمارے یہاں سے نکلا ہے. یہ بھی اسی مد میں جائے گا. یہ ملٹیپل ڈیتھس اور پھر ملٹیپل فیملیز کے اوپر بھی ہم غور کر رہے ہیں. نہیں لیکن جس طرح مجھے آپ کہہ رہے تھے کہ جی آپ ریفر کر دیں ہمیں. اچھا اب ایک عام آدمی جو ہے وہ بیچارہ, آپ کو پتہ ہے آزاد کشمیر میں کوئی بہت زیادہ ایکٹیو اور پڑھے لکھے لوگ تو اتنے نہیں تھے جتنے آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, لیکن وہ بیچارے جو ایک بندے کے اوپر ایک زلزلے کی جیسی. پہلی بات کی تھوڑا سا ریکارڈ درست کرنا چاہتا ہوں. آزاد کشمیر میں لٹریسی ریٹ انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش تینوں کے مقابلے میں زیادہ بچوں اور بڑوں سب کا. عام 65+ ہیں. پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش ابھی 50 سے نیچے ہے, اس لیے ہم کا لٹریسی ریٹ بدل جاتا ہے. صاحب میں آپ کو بتاؤں, میں اس علاقے میں جاتا بھی رہا ہوں, مجھے پتا بھی ہے, میں جانتا ہوں. اب یقین کر, میں ایک کیس میں آپ کو بتاتا ہوں. میں پچھلے دنوں میں ایک بندے نے مجھے اپروچ کیا, اس نے کہا جی کہ خدا کے لیے میرا یہ کام کروا دیں. میں نے آپ کے تک تو نہیں اس کو پہنچایا, لیکن میں نے آپ کے جو کنسرن وہاں پہ ایرا کے لوگ تھے, میں نے ان کو کہا, میں نے مظفر آباد میں کسی کو فون کر کے میں نے کہا جی کہ یہ طرح کسی کا ایک کیس ہے, اس کو آپ صرف دیکھ لیں, اگر وہ جینوئن ہے تو اس کو کر دیں. اس میں میری گزارش ہے, 2 باتیں. ایک تو یہ ہے کہ شروع میں ایرا نے, سیرا نے اور ہماری اتھارٹیز نے جو کوئی متاثر نظر آیا اس کو 25,000 روپے دے دیے. بعد میں سوال یہ پیدا ہو گیا کہ کچھ لوگ متاثر نہیں تھے اتنے جو 25,000 روپے کے لیے کوالیفائی کرتے, تو سوال یہ پیدا ہو گیا کہ ان سے پیسے واپس لے لیں اور صرف متاثرین کو دیں. پھر ہم نے کہا کہ نہیں, ان سے واپس نہ لیں, جو دے دیے. اب ایک آدمی جو غیر متاثر تھا اس کو 25,000 روپے مل گئے, اس کے ساتھ دوسرے کو بھی 25,000 روپے مل گئی جو متاثر تھا اس کو پیچھے 50,000 روپے کی دوسری قسط مل گئی. اب یہ جو پہلے والا آدمی ہے جسے ایک مرحلے پر یہ غور تھا کہ اسے پیسے واپس دیے جائیں, لیکن حکومت پاکستان نے کہا کہ نہیں اسے پیسے دے دیے آپ چھوڑ دیں, وہ بھی اب یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ مجھے 50,000 روپے. ایک تو بات یہ ہے. دوسری اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی جینوئن کیسز بھی یقیناً اکا دکا رہتے ہوں گے. اور جو کہ دیکھیے, میں آزاد کشمیر میں مسجد کچہری کا میں نے ٹرینڈ انٹروڈیوس کیا ہے کہ میں جمعہ کی نماز پڑھتا ہوں اور لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ اچھا جی یہاں بات, کسی نے پوچھا یہ کیوں کرتے ہیں آپ, مسجد کچہری کیوں لگاتے ہیں؟
میں نے کہا نہ وزیر اعظم جھوٹ بولے 1.5 گھنٹے کے لیے، نہ سوال کرنے والے جھوٹ بولے. بالکل درست ہے. تو ہر آدمی سے اور کوئی پارٹی کا سوال نہیں ہے، حکومت کا سوال نہیں ہے. مسجد میں ویسے اپنے چندہ لینے پر پابندی کا اعلان کر دیا. اچھا کیا، اللہ بھلا کرے. اس پہ بھی میں ذرا بات کرتا ہوں، لیکن ہمیں تھوڑی سی بریک لینی ہے کہ مسجد میں چندہ لینے پہ پابندی جو ہے وہ لگا دی گئی ہے، اس پہ ذرا بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد پلیز سٹ ٹائٹ، ول بی رائٹ بیک. آنے پورا کر لیں. آپ کو معلوم ہے کہ آج کشمیر کانفرنس بھی یہاں پہ اسلام آباد میں ہونے جا رہی ہے، جس کا ہم نے کل ذکر کیا تھا، اور کشمیر کے حوالے سے جو ہمارے منسٹر ہیں ان کو ہم نے دعوت دی تھی، ساتھ برائن کاکس بھی تھے. بات ہو رہی ہے آزاد کشمیر کے حوالے سے، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ سردار عتیق صاحب خود موجود ہیں جو کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے اور بڑے ایکٹیو قسم کے پرائم منسٹر ہیں. ہم دیکھتے ہیں ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. کون صاحب اور کہاں سے جناب؟ جی میں اسلام آباد سے بول رہا ہوں. جی فرمائیے گا. ظفر آباد سے آ کے. جی ظفر صاحب فرمائیں گے. جی عبدالحمید مغل. عبدالحمید مغل صاحب جی فرمائیے گا. میرا ایک مسئلہ تو یہ ہمارے بابا کے نام پہ عبدالرحمان کے نام پہ نا کیس ہے جی، تو وہ ہمارا گھر ہو گیا تھا فل ڈیمیج، تو ابھی تک انہوں نے اس کا کوئی حل نہیں نکالا نا. ادھر ظفر آباد آتے ہیں تو وہ بھیج دیتے ہیں اسلام آباد آتے ہیں تو وہ بھیج دیتے ہیں مظفر آباد. تو یہ عتیق صاحب سے یہ کہنا چاہتا ہوں آپ اپنی ایک درخواست جو ہے وہ وزیر اعظم کے نام دیں، اور ہم نے دی ہے، درخواستیں بھی دی ہیں، تو آگے کوئی ووٹ اپ نہیں کر رہا ہے. اس کی کاپی بھجوا دینا، اس کی کاپی جو ہے وہ دوبارہ بھجوا دیں. سردار صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کو ٹیک اپ کریں گے، اور انشاءاللہ ہم نے 3-4 مرتبہ اس کو ریپیٹ کیے، اور ادھر سے ادھر میں بھاگ کے ہم جو ہے نا تھک گئے بالکل. یہ آپ مجھے دے دیں. آپ ایسے کریں کہ آپ کسی دن، آپ اسلام آباد میں ہیں، آپ کسی دن پی ٹی وی میں آ کے مجھے یہ دے دیں، میں انشاءاللہ پہنچا دوں گا. اچھا سر، دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ ریتڑ کے مقام پہ، ہیلو جی فرمائیں. ریتڑ کے مقام پہ انہیں پتہ ہے کہ ایک بچی گر کے مر گئی ہے، ادھر سے ڈولی لگی ہوئی ہے، ادھر ابھی تک ہمارا پل نہیں لگا، ہمیں کوئی سڑک نہیں ملی. ٹھیک ہے چلیں یہ بھی پوچھ لیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سردار صاحب، وہ تو ہم معاملہ حل کر لیں گے، میرے پاس آ جائیں گے، وہ لے کے آ جائیں گے. دوسرا جو انہوں نے پل کا کہا ہے کہ وہ پل تو وہاں فوری طور پر ہنگامی بنیادوں پر رسا انہوں نے خود ذکر کیا ہے، ایک روپ برج ڈولی سے جسے ہم کہتے ہیں، وہ ہنگامی بنیادوں پہ لگوا دی ہے، اور پل وہاں ایگزیکٹ اس جگہ ہوا 2-4 قدم آگے پیچھے، وہ ساتھ اسٹڈی کر رہے ہیں ہمارے لوگ جہاں پل لگانے کی جگہ ہوگی. دیکھیں نا، سڑک اور پل کی بات اور معاوضے کی بات، معاوضہ تو ہم نے اٹھا کے بینک سے پیسے لے کے 25,000 روپے دینا ہوتا ہے، سڑک کو پل بننے میں تو ٹائم لگتا ہے. ہنگامی بنیادوں پر انتظامات کر دیے گئے، انہوں نے خود ذکر کیا. اچھا ایک اور چیز اب ساتھ ساتھ ہم ڈسپوز آف کرتے جائیں کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی خاصا وہاں پہ کنسرن موجود ہے. آزاد کشمیر میں چوریاں ہو رہی ہیں، لوگوں کو روک کیا جا رہا ہے، میرا خیال ہے اخباری اطلاعات کے مطابق. نہیں، اللہ کا لاکھ شکر ہے. آپ کی کیبنٹ میں کل ڈسکشن ہوئی ہے اس کی؟ نہیں، کیبنٹ میں یہ ڈسکشن ہوئی ہے کہ ہماری پولیس نے بڑی مارولس قسم کے 1-2 آپریشنز کیے ہیں، یعنی وہ آپریشن تو کرنے پڑے نا پھر. نہیں آپریشن سے کرنے پڑے کہ وہ کوئی 1-2 گینگز ایسی تھیں جو بہت دیر سے کوئی پنجاب سے باغی ہوئی ہے، کوئی کدھر سے کہیں پناہ گاؤں میں تھے، تو یہ تو بڑا کریڈٹ ہے ہمارا. این جی اوز بھی وہاں پہ انسیکیور فیل کر رہی ہیں سردار صاحب. کوئی این جی اوز کا، کوئی چائنیز کام کر رہے ہیں، کوئی خدا کا فضل و کرم ہے، کوئی واقعہ نہیں ہوا. آج ہم خامہ کسی مشکل کو دعوت نہ دیں. مظفر آباد میں مزید چائنیز آ رہے ہیں، امریکنز کام کر رہے ہیں، یورپینز کام کر رہے ہیں، عرب کام کر رہے ہیں، ساری دنیا کی این جی اوز کام کر رہی ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر اپ ٹو دا مارک ہے؟ بالکل جی میں گزارش کرتا ہوں کہ میں اس وقت فیکٹ فگر ساتھ لے کے نہیں آیا، میں کرائم ریٹ پڑھ دیتا ہوں آبادی، رقبے اور ٹائم کے اعتبار سے، اس کو اس سارے جنوبی ایشیا کے کسی علاقے سے جہاں سے آپ کمپیئر کرنا چاہیں اور میں ایک اور بات آپ سے گزارش کروں، میں کوئی اپنی حکومت کا کارنامہ نہیں گنوا رہا. کریڈٹ گوز ٹو دا پیپل. یہ جو زلزلے کے متاثرہ لوگ ہیں، ان کا رزالو، ان کا جذبہ آپ کو بھی جاتا ہے. میں پرسنلی فیل کرتا ہوں، یہ میں آن ایئر اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ آپ کی جو فعالیت ہے یہ ایک بالکل مسلمہ ہے، اور لوگ اس کو ایکنالج بھی کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ہم حق بھی رکھتے ہیں آپ کے اوپر، لہذا وہ میں اپنا حق استعمال کرتا ہوں. آپ کے ذریعے یہ چیزیں آتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ساری ایڈمنسٹریشن کو یہ میسج جاتا ہے کہ جہاں کام ٹھیک نہیں ہو رہا. میں دیکھیے میں گزارش کروں، میں نے کوٹلی اور راولہ کوٹ میں جو جائزہ اجلاس کیے ہیں، یہ ریویو بند کمرے میں 10-15 آدمی کرتے تھے. میں نے سارے کیبل چینلز اور ایف ایم سب لائیو رکھے، اور راولہ کوٹ میں تقریباً 1.5 لاکھ آدمی میرے ساتھ آن لائن تھا، اور کوٹلی میں 5 انکمنگ ٹیلی فون لائنز خود لگوائی. کوئی بندہ پوچھے بغیر آپ نام ٹھیک بتا رہے غلط بتا رہے مجھے تو نہیں پتا، لیکن ٹیلی فون نمبر آپ ساتھ دے رہے ہیں. ہر آدمی کی ہر کوئری، ہر طبقے کی، مخالف کی، مطابق کی، کہ جناب یہ سینیٹیشن نہیں ہے، یہ میرا تبادلہ غلط ہو گیا، میرے ساتھ زیادتی ہے، میرا سلیکشن بورڈ نہیں ہوا، میری پروموشن نہیں ہوئی، مجھ سے فلاں آدمی نے رشوت مانگی ہے، فلاں نے قتل کیا، فلاں بچی اغوا ہو گئی ہے. ساری باتیں میں نے لائیو سنی، لائیو ریپروڈیوس کی، اور کم از کم 60-70 ہزار آدمی کوٹلی میں
اور 1 سے 1.5 लाख आदमी रावला कोट में, चूंकि 2 जिले कवर करता है, 2.5 जिले, लाइव मेरे साथ था और 15 घंटे की पहली कंसेक्टिव सिटिंग की है मैंने कोटली में, 13 घंटे की मैंने की रावला कोट पहले दिन और 12-13 घंटे की दूसरे दिन। तो गुजारिश है कि ये जो एक्सेसिबिलिटी है इसको हम इसीलिए इंश्योर करें, एंड आई एम ग्लैड एंड ग्रेटफुल कि ये देखिए क्रिटिसिज्म नहीं है, ये जिन बातों की आप निशानदेही करते हैं वो हमें इसलाह का मौका मिलता है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक और इशू जो है वो है लैंड स्लाइडिंग का। हटिया बाला में अभी हमने सुना कि खासे हुई है लैंड स्लाइडिंग और 50 से ज्यादा जो देहात हैं वो भी बड़ा इशू है। अच्छा, लैंड स्लाइडिंग का आपने कहा था एक दफा कि सर्वे करवाया जाएगा और हमारी इत्तलात मुताबिक पहाड़ जो है वो सिरक रहे हैं अपने जगह से, तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। देखिए, एक तो हमने ये कर दिया है कि अपने कम्युनिकेशन एंड वर्क्स डिपार्टमेंट को उनसे कह दिया है कि स्लाइट मैनेजमेंट यूनिट तामीरात आमा के अंदर अलग काम करने का हमने फैसला कर लिया है। एक तो ये कर दिया हमने कि सिर्फ जो स्लाइट ट्रीटमेंट का काम करेगा। दूसरा, हमने टनल्स सर्वे करवाने शुरू कर दिए हैं कि पहले तो नेचुरल टनल्स जहां से हमें जमीन जगह देती है, नहीं तो फिर आर्टिफिशियल टनल स्टडी करने के लिए भी कह दिया है कि हम एक आर्टिफिशियल टनल तामीर कर दें, स्लाइड ऊपर से गुजरती रहे बेशक सारा साल, लेकिन रास्ता मुतासर न हो और ऑल वेदर एक्सेस। उसमें एक्सेसिबिलिटी भी है, टूरिज्म की बात भी है, क्योंकि हम जो बड़े बड़े पहाड़ है 7-7, 8-8, 10 पांडू है, लसडना और मोहम्मद गली है, तो हम इनके नीचे से गुजर के इस वक्त बाज इलाकों में अभी मैं होके आया हूँ, आपकी इतला के लिए मैं नीलम वैली में था 5 दिनों के लिए। पूरे 50 साल में कोई चीफ एग्जीक्यूटिव एक रात से ज्यादा वहां नहीं रहा, मैं 5 दिन वहां, 4 रातें और 5 दिन रहा हूं। तो बाज इलाकों में मैंने पूछा अपने लोगों से, 13-13, 14-14 फुट बर्फ है इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ बाज इलाकों के अंदर। अब उन इलाकों के अंदर अगर एक्सेस हमने मुहैया करनी है तो या टनल्स तामीर करेंगे या हम केबल कार्स लगाएंगे। मैंने आशवानी साहब से भी अगले दिन कहा कि हमारे बाज इलाके नंगी मली है, फलां है, एक जगह का नाम इसे लेता हूँ कि आप कल इंशाल्लाह टीवी पर कोई आपको कोई स्लाइड मुहैया करते हैं चलाने के लिए, आप देखेंगे कि इससे ज्यादा खूबसूरत जगह लोगों ने नहीं देखी होंगी जो आजाद कश्मीर के अंदर नीलम और लीपा के अंदर हैं। हम नीलम प्रोजेक्ट भी तो आप एक जी वो भी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, नीलम हाइडल 969 मेगावाट का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, 5-8 हज़ार आदमी को रोजगार मिलेगा और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये। अच्छा, मुझे वैसे बताया गया है सरदार साहब कि आपको कन्वेंशन सेंटर में बुला लिया गया है और आपको जाना पड़ेगा, लेकिन मैं मजीद थोड़ा सा फायदा उठाते हुए आपसे 5-4 मिनट जो है बात करना चाहूंगा। एक तो ये है कि जो इश्यूज हैं वो थोड़ा सा जरा थोड़े जरा कर सकें। मंगला डैम के मुतासरीन का जो मसला है उसका भी एक इशू बना हुआ है। मंगला डैम के देखिए गुजारिश ये है कि मीरपुर के लोग बहुत अजीम लोग हैं, उन्होंने पाकिस्तान की माशी इस्तेकाम और तरक्की के लिए 2 से ज्यादा मरतबा कुर्बानियां दी और भी दिए जा रहे हैं और खुशी से दे रहे हैं, खुश दिली से दे रहे हैं। इशू कोई नहीं है। पाकिस्तान के सदर जनरल परवेज मुशर्रफ ने इतनी जाती दिलचस्पी ली है मुतासिरीन मंगला डैम के लिए कि 40 साल पुराने मुआवजा जात जो हैं, 40 साल गुजर गए, लोग भी यहाँ थे, हम भी यहाँ थे, नहीं दिलवा सके। प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने खुसूसी हिदायत की, उन्होंने कहा कि साहब का ये उस वक्त निसार मेमन हमारे मिनिस्टर थे कश्मीर अफेयर्स के, लॉट ऑफ क्रेडिट गोज टू हिम। अभी मौजूदा मेजर ताहिर इकबाल हैं और हमारे जतोई साहब हैं, इन्होंने मीरपुर जाके कई मीटिंग्स की हैं, मुआवजा के मिनिस्टर हैं, शौकत अजीज साहब इसमें ज़ाती दिलचस्पी ले रहे हैं। मंगला डैम के मुतासिरीन के लिए हम नई बस्तियाँ तामीर कर रहे हैं। कॉम्पनसेशन तो कुछ नहीं होती बाप दादा की कब्रें छोड़ने की। कब तक होगा ये चल रहा है, बहुत सारा कर दिया हमने, ऑनगोइंग है, न सिर्फ ऑनगोइंग है बल्कि मंगला डैम की हमने वेबसाइट लॉन्च कर दी है और हमने ये कहा है कि जो आदमी हमारा बर्तानिया, अमेरिका, जर्मनी में है, ये मैंने आके करवाया अभी, हमने कहा है कि अगर उसका कोई 40 साल पुराना मुआवजा भी रहता है उसको आने की जरूरत नहीं है। हम पाकिस्तान एम्बेसी के जरिए में बैठा हुआ है, आपने निशानदेही करिए, वहां पर पैसे दे, पैसे हमारे पास पड़े हुए हैं। देखिए प्रोसेस ये स्लो है कि कोई प्रोसेस जिसे आप ट्रांसपेरेंट रखना चाहें वो फिर तेज नहीं हो सकता, अफरा तफरी नहीं हो सकती। लोगों को तकलीफ जरूर है, मैं उनके रिजॉल्व को, उनकी कुर्बानी के जज्बे को, मीरपुर वालों को सलाम पेश करता हूं। बिल्कुल ठीक, हम भी आपके सलाम में अपना सलाम ऐड करते हैं। एक कॉलर से जरा बात करते हैं और देखते हैं कि कॉलर हमारे साथ हैं और वो क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि टाइम कम है और प्राइम मिनिस्टर साहब को जाना है वहाँ पे कश्मीर कॉन्फ्रेंस में। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा वो कहाँ से जनाब? हेलो जी जनाब, कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? जी रियाज बात कर रहा हूँ मैं, तहसील हवेली फारूक कोटा से। जी फरमाइए जी। सर मैंने वज़ीर आज़म साहब से बात करनी थी जी कि हमारी एक तो सड़कों का मसला है बहुत, और दूसरे हमारे जो मुआवजे वगैरह वहाँ दे रहे हैं लोग, तो एनजीओ वगैरह हैं जो भी हैं, तो वो हमारे जो ना वहाँ पे रेड लाइट है और वहाँ पे लोगों को जो है ना तंग कर रहे हैं कि जी आपके मुआवजे वापस हो जाएंगे, हमारे घर बनाने की भी जगह नहीं है वहाँ पे। तो वज़ीर आज़म साहब से गुजारिश करते हैं कि ये हमें कोई ऐसे प्लॉट दें या कहीं ऐसी जगह दें कि जहाँ हम अपने मकान बना सकें, और हम पे जो है ना थोड़ा सा हमारी सड़कें हैं वहाँ पे तहसील हवेली में कोई ना वजीर है ना मशीर है। चलें, थैंक यू वेरी मच जी। एक तो ये है कि ये बेडी का इलाका, यूनियन काउंसिल बेडी ज्यादा मुतासर हुई है। जो लैंडलेस लोग इन्होंने निशानदेही की है तहसील हवेली से, फॉरवर्ड कोटा से, हम इन तमाम लोगों के लिए मुतबादल ज़मीनों की निशानदेही कर दी गई है। और अभी हुकूमत पाकिस्तान ने और ख़ासतौर पर शौकत अजीज साहब को मैंने रिक्वेस्ट की, तो ये इजाफी बात बता रहा हूँ आपको कि 75,000 रुपये
لینڈ لیس آدمی کے لیے اضافی جگہ خریدنے کے لیے انہوں نے مہیا کر دی ہے. وہ اسی بستی میں خریدنا چاہے, وہاں سے باہر جانا چاہے, تو وہ بھی ہم اس کا انتظام نے کر دیا ہے. تکلیف ان کو ضرور ہے. ابھی کل میں نے ان کے علاقے کی ایک سڑک, پکی سڑک, اور پکی سڑک سے مراد وہ نہیں ہے جو جن سڑکوں پر آپ پہلے چلتے رہیں, مجھے اچھا نہیں لگتا یہ بات کہنا, وہ کارنامہ نہیں ہے, لیکن میں نے ابھی ان کے علاقے کی سڑک منظور کروائی ہے, کل منظور کر کے آیا ہوں CDC میں. اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب تمام سڑکیں کسانہ صاحب 100% سڑکوں کے ساتھ ہارڈ شولڈرز اور بہت اعلیٰ قسم کی جو اس کا سیوریج کا اس کا نظام ہے, ساتھ ڈرینیج کا بہت اعلیٰ قسم کا. ویسے سردار صاحب 20-25-30 ارب یہاں پہ جب اگر نہیں, یہ ریکنسٹرکشن کا ویسے میں بات کر رہا ہوں کہ جتنا ریکنسٹرکشن پروسیس اوور آل کے لیے جتنا یہ بھی اس پیسے کی بات نہیں کر رہا ابھی, یہ جو میں جس کا ذکر کر رہا ہوں یہ ہمارا نارمل ڈیولپمنٹ کی بات ہے. میں لیکن جس کی بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب ایک جگہ پہ ریکنسٹرکشن میں اتنا اربوں روپیہ لگ جائے تو میرا خیال ہے اس سے پیرس بن جانا چاہیے 2-3 سال کے اندر. ہم انشاءاللہ کوئی تقابل نہیں کریں گے, پیرس اچھا بنائیں گے. پیرس اچھا بنے گا. اس لیے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے, کوئی نہیں, آپ 2 منٹ ضائع لے لیجیے. لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ پیرس میں اس وقت بھی 4-4, 5-5 گھروں کے ساتھ کامن ٹائلٹس ہیں. اچھا ہے آپ کے لیسرز ویوز یہ بات سنیں, میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پیرس میں آج بھی دنیا کی خوبصورت ترین بستی میں 4-4, 5-5 لوگ ایک ٹائلٹ شیئر کرتے ہیں, اور 15-15, 20-20 گھر ایک وہ سوئمنگ پول میں شاور فیسلٹی شیئر کرتے ہیں. ویسے یہ میں نے بھی محاورتاً بات کی تھی, مجھے خود نہیں پیرس اچھا لگتا کیونکہ وہ اتنا تنگ ہے کہ اس کی سڑکیں جو ہیں وہ ہماری گلیوں سے بھی کام. مجھے اچھا ضرور لگتا ہے, لیکن میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس سے بہتر کر رہے ہیں. لیکن ایک چیز مجھے تھوڑا سا ایک اور ایشو جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کا ہے کہ اس کا سکیجول جو ہے وہ آپ دے رہے ہیں, کب دے رہے ہیں؟ تیاری دیکھیے, یہ بہت اچھا کیا, ہم ایکسٹریملی گریٹفل, اپنی بات پوچھی, لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے. بلدیاتی نظام مشکل نہیں ہے, بلدیاتی الیکشن کرانا مشکل نہیں ہے, بلدیاتی الیکشن کی تیاری مشکل ہے. میں انسٹرکشن گورنمنٹ نے یہ دیا ہے, پرائم منسٹر نے یہ کہا ہے کہ ابھی آپ یونٹ کونسل کی اور گاؤں کی بات نہ کریں, ابھی سب ولیج کی بات کریں کہ سب ولیج کی فہرستیں بنائیں, فیملی کو اپنا نمبر الاٹ کریں, اور الیکٹرانک پولنگ کا سسٹم انٹروڈیوس کریں آزاد کشمیر میں, تاکہ ہم کسی جگہ بھی دنیا کا کوئی آدمی بیٹھ کے چیک کر, اور پھر اس کو ہم ویب سائٹ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں کہ دنیا کا ہر آدمی پہلے ہمیں تجویز دے کہ جی میرا گاؤں, میرا نام, میرا علاقہ بالکل ٹھیک ہو گیا, ID کارڈ کا نمبر آگے درج کریں گے. اس کے بعد اپنی اتحادی جماعتوں کے علاوہ ساری اپوزیشن پارٹیز کو, وہ پارٹیز بھی جو الیکشن نہیں لڑنا چاہتی, ان کو بھی بلا کے ہم دکھائیں گے, اکٹھے بٹھا کے قومی پریس کو دکھائیں گے کہ جناب یہ ہم نے الیکشن کی تیاری کی ہے. اب بات آئے گی کہ نظام کون سا ہو, پہلے والا نظام ہو, ضلعی حکومتیں ہوں, ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین ہوں, کیا ہو, اس پر ہم آخر میں بات کر لیں گے. تیاری ہم نے شروع کر دی ہے. الیکشن کب تک ہوتا ہے کہ میرا خیال ہے اس پر 2 سے 4 مہینے لگ سکتے ہیں. تیاری یہ مشکل کام ہے. دیکھیے تیاری مشکل کام ہے. الیکشن تو ہم آج فیصلہ کریں گے تو اگلے مہینے میں کروا دیں گے. جماعتی یا غیر جماعتی, یہ فیصلہ بھی اسی وقت کریں گے. نہیں یہ تو نہیں تو ہوگا نہیں, دیکھیں تیاری کی بات ہے, دونوں باتیں کہ نظام تیاری تو اور چیز ہے, لیکن یہ طے کرنا کہ جماعتی کرائیں گے غیر جماعتی, اس کے لیے تو معاشرہ اتنا پولیٹیسائز ہو گیا ہے کہ ابھی کوئی چیز غیر جماعتی رہی نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے تو اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے, لیکن ڈیسیژن اس وقت کریں گے. جماعتی ہوں گے, زیادہ چانسز ہیں جماعتی ہوں گے. جماعتی آپ کہہ دیں کہ جماعتی ہو جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ جب اعلان کریں گے تو آپ بیٹھ کے اعلان کر دیں گے. ٹھیک ہے. اچھا مجھے بار بار کہا جا رہا ہے لیکن میرا دل نہیں چاہ رہا میں آپ کو جانے دوں. مجھے ایک آپ کا وہ جو ہے کہ سرسبز و ہنرمند کشمیر, گرین اینڈ اسکل کشمیر, یہ صرف نعرہ ہے, یہ اس پہ کچھ کام بھی ہو رہا ہے؟ ہاں یہ بڑی, اگر یہ نعرہ بھی ہے تو بہت قیمتی ہے, اس لیے کہ خوبصورت ہے. نہیں, اینٹی گلوبل وارمنگ جو ہے ساری دنیا میں اس نام سے کام کرنے والی آزاد کشمیر کی چھوٹی سی پہلی حکومت ہے. گلوبل وارمنگ دنیا میں ہو رہی ہے, اس کے خلاف قوتیں کام کرتی ہیں. کوئی اور نعرہ دیتا میں پابندی نہیں تھی. آج آپ ویب سائٹ سرچ کریں, میں اوپن آفر کرتا ہوں, سارے لوگ کریں, اور مجھے میسیج دیں آپ کے کسی پروگرام کے ذریعے کہ میں نے جھوٹ کہا تھا. گلوبل وارمنگ ایک ایشو ہے, اینٹی گلوبل وارمنگ پہ کام کرنے والی آزاد کشمیر کی اس طرح ایک ویئر اور ماٹو دے کے کام کرنے والی پہلی حکومت ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے بہت لارج سکیل پلانٹیشن شروع کروا دی ہے, ریفارسٹیشن شروع کروا دی ہے, سائل کنزرویشن کر رہے ہیں, انوائرمنٹ پہ کام کر رہے ہیں, ٹورزم پہ کام کر رہے ہیں, اور ہم نے آزاد کشمیر میں بوائز اور گرلز ہائی اسکولوں کو 2 بجے اور 5 بجے کے درمیان ہنرمند سینٹر کا ہنرمند کشمیر کا سینٹر قرار دے دیا ہے جب تک بلڈنگیں بنتی, تاکہ ہر اسکول میں ہم یہ کام شروع کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے اضافی اسامیاں کریٹ کر رہے ہیں, NGO سے مدد لے رہے ہیں, اور ہم ساری سوسائٹی کے اندر. ویسے بھی میں آپ سے گزارش کروں کہ کشمیر میں شاہ ہمدان نے اور بڑی شاہ نے ہنرمندی کا کام کیا تھا آج سے کئی 100 سال پہلے, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے موقع دیا اس موجودہ مسلم کانفرنس کی حکومت کو کہ یہ کام کر رہی ہے. سرسبز و ہنرمند کشمیر میں ہم نے ایگریکلچر, فارسٹ اور لائف سٹاک, پولٹری, انوائرمنٹ, ٹورزم, واٹر کنزرویشن, ان سب کو یکجا کیا ہے. اور میں جگہ جگہ نہ صرف خود جا رہا ہوں بلکہ اگر آزاد کشمیر میں آپ کچھ ابھی کل ہم نے یہ پروجیکٹ انسٹرکشن دی ہے کہ آپ ایریل سروے کروائیں, اور اب ساری ویب سائٹس پہ اوپن کر دیں کہ کون کون سے آزاد کشمیر کے علاقے ایسے ہیں, بیرن ہیں, ننگے ہیں,
जहाँ पे ज़राअत नहीं है, खेती बाड़ी नहीं है, हर स्कूल को हमने इंस्ट्रक्शन दे दिया कि मलबरी ट्रीज लगाएं 50, 60, 100 और 1.5-2 साल के बाद हमसे कोई खर्चा पर्चा नहीं मांगे, अपने पैसे जनरेट करें, आधे गवर्नमेंट को दें। ये सरकारी इदारों के अंदर भी खुद कफालत का निज़ाम हमने, देखिए ये हुनरमंदी और सरसब्जी, एनवायरमेंट, सारी बातें ये बेसिकली एम्पावर करना है लोगों, एम्पावर करना लोगों। अच्छा, एक और चीज मुझे बताइएगा कि जहाँ पे इतना अरबों रुपया खर्च हो रहा हो, पाकिस्तानियों को मैं थोड़ा सा जानता हूँ, वहाँ पे थोड़ी बहुत करप्शन के भी चांसेस। बिल्कुल ठीक है। तो करप्शन के हवाले से वो महकमा बहबूद आबादी का भी मुझे पता है वहाँ पे कुछ चल रहे हैं। करप्शन दो तरह की भी तो करप्शन दो तरह की है। करप्शन का ये है कि पैसा थोड़ा हो या बहुत हो, अंडर डेवलपिंग कंट्रीज में करप्शन का इम्कान बिल्कुल बाकी रहता है। मैं सिर्फ अभी अगले दिन एहतसाब के नए हमारे चेयरमैन अपॉइंट हुए, कटसी काल के लिए आए, तो मैंने उनसे कहा कि क्या करना है, तो कहने लगे कि एहतसाब का इदारा। मैं एहतसाब के इदारे को स्ट्रेंथ पहुँचाते हैं, लेकिन मेरा आपको एक मशवरा है। मैंने कहा जनरल साहब आप एहतसाब में काम ये करें कि सिटिंग गवर्नमेंट से एहतसाब शुरू करें। एहतसाब पीछे 40 साल पहले किसी एक्सीडेंट किया था और क्या दीवार खराब, मैंने कहा मुझसे शुरू करें। देखिए करप्शन दो तरह की है, मैं दावा नहीं कर सकता, लेकिन जब किसी मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव खुद पैसे नहीं खाता हो, रिश्वत नहीं खाता हो, मुंह नहीं काला करता हो, तो उस वक्त नीचे लोगों को अगर पैसे खाते भी हैं तो इट ऑलवेज कम्स फ्रॉम द टॉप। तो अगर टॉप पे है जहाँ शिकायत होगी तो इसी प्रोग्राम में वापस कर दूंगा इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, करप्शन के हवाले से आपने कह दिया और कह दिया। अच्छा, अब चूंकि मैंने आपको जाने भी देना है और आपकी कॉन्फ्रेंस भी शुरू होने वाली है, एक केस है वहाँ पे जो नुसरत नाहिद केस है, ये खासा वहाँ पे चल रहा है और इसमें मैं देख रहा था कि आपके भी ऑर्डर्स हैं, अदालत के भी अहकामात हैं जिनको नजरअंदाज किया गया है और इस जो खातून है इनकी तकर्री जो है वो अभी तक नहीं हो। हम उसे पूरी तरह, देखिए गुजारिश ये है कि दो बातें, फर्ज करें कि अदालत ने भी कह दिया, मैंने भी लिख दिया, मेरे अदालत के फैसले के एहतराम में एडमिनिस्ट्रेशन ने लिख दिया, इंसाफ के तकाजे भी पूरे हो गए। अभी उस बीबी को फिजिकल रिलीफ कब मिलेगा? अगले 2, 4, 5, 10, 20 दिनों में, महीना 2 महीने में जो नई वैकेंसीज हम क्रिएट कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर में, हम एक्सपेंशन तो अभी शायद बाद में करेंगे, लेकिन कंसोलिडेशन कर रहे हैं। कंसोलिडेशन ये है कि आज़ाद कश्मीर के 70% स्कूलों में जो मुझे मिले हैं उनमें 25 आदमी को बजाय 6 आदमी को हमला है। हम कहते हैं कि आउटपुट ठीक नहीं है, ज़राअत नामुकम्मल है, जंगलात नामुकम्मल है, नए ज़िले बने, पुलिस नामुकम्मल है। तो मैंने उन्हें कहा कि पैसों का फिक्र नहीं करें और पैसों की बुनियाद पर असामियाँ मत क्रिएट करें। मैंने अभी चीफ सेक्रेटरी और फाइनेंस सेक्रेटरी से कहा है कि मुझे पूरी तरह इदारे सारे मुकम्मल दें। 3 व्हील वाली गाड़ी नहीं मैं चला सकता, 4 व्हील वाली चला सकता हूँ। उसमें ये जो केसेज है इस तरह के, ये 100% अगले चंद हफ्तों, चंद महीनों में सेटल हो जाएंगे, वरना इधर ही आप हमारा मासला कर लीजिएगा। वो तो मैं कर लूंगा, लेकिन इनका तो करवा दें, जो कि करवा दें आप। तो ये बीबी मेरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं चौधरी मुनीर, उनके पास आ जाएं, इसी प्रोग्राम के हवाले से आ जाएं, अपनी एप्लीकेशन लेके आ जाएं, शील बी अकोमोडेटेड वेरी प्रॉपर्ली इमीडिएटली। अगर अपने चॉइस की जगह नहीं मिली तो थोड़े से फासले पे मिल जाएगी, लेकिन जो ही वैसे बाय द वे मैं इनको जानता तक नहीं हूं, लेकिन ये है कि मैं चाहता हूं कि जो इस तरह के केसेस हैं, आपके व्यूअर का हक है और मुल्क में ट्रांसपेरेंट सिस्टम लाने के लिए, एक्सेसिबिलिटी के लिए जो मीडिया का रोल है और जितना इफेक्टिव रोल आप प्ले कर रहे हैं। पिछली बार आपके प्रोग्राम में मुझे अमेरिका से और नाइजीरिया से और ऑस्ट्रेलिया से कॉल्स आ रही थी, तो अगर सारी दुनिया आपका ये इतना पॉपुलर प्रोग्राम देख रही है तो इसको उनको फायदा पहुंचना चाहिए ना। टीवी देखने का स्वाब तो नहीं होता, जाहिर है कि यही फायदा होना चाहिए। और मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ सरदार साहब कि आपको जब भी हम जहमत देते हैं आप यहाँ पे तशरीफ लाते हैं। और अब मेरा ख्याल है कि चूंकि अभी एक तशनगी बाकी रह गई है, तो मेरा ख्याल है कि आइंदा चंद दिनों में हम जरूर आपको दोबारा जहमत देंगे। और खुशी होती है आपके, मुझे बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि आज़ाद कश्मीर और कश्मीर जो है ये हमारा, मेरा तो जज्बाती ताल्लुक है, दिलों के इतने करीब है। मैं तो जो भी हो सके उनके लिए करने के लिए तैयार हैं हम लोग। और आपका बहुत शुक्रिया सरदार साहब। देखिए ये जो आपने कहा कि कश्मीर अहले पाकिस्तान के दिलों के करीब है, प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने कहा कि कश्मीर रन्स इन आवर ब्लड, तो मैंने उसके जवाब में कहा कि पाकिस्तान हमारे अकीदे का हिस्सा तो है ही है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, सदाब लकुयूम खान का नारा है और वीएन है, लेकिन हम ये कहते हैं कि बिल्कुल पाकिस्तान हमारे खून में शामिल है और उसको अलग नहीं किया जा सकता। और ये 56 साल का जबर व तशद्दुद उसने साबित किया कि सारी बातें हो सकती हैं, लेकिन अरे कश्मीर और पाकिस्तान का रिश्ता जो है वो दुनिया की कोई अंदरूनी बैरूनी साजिश को कमजोर नहीं कर सकती। बिल्कुल नहीं कर सकती। और मुझे बार बार आफाक साहब का मैसेज आ रहा है कि जी सरदार साहब को जाने दें। सरदार साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा और नेक्स्ट टाइम आपसे करेंगे तो तफसील से बात होगी। और थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये थे सरदार अतीक अहमद खान साहब, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, और बात हो रही थी आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों के हवाले से। आपने देखा कि कितना एक्टिवली वो काम कर रहे हैं और कितना एक जो रिजल्ट है वो प्रोड्यूस हो रहा है वहाँ पे। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वो दिन दूर नहीं जबकि आज़ाद कश्मीर में ज़लज़ले की जो एक नुकसान और उसकी जो हौलनाकियाँ थी वो इंशाल्लाह खत्म होंगी और लोग जो है वापस उसमें अपने पाँव पे खड़े होंगे। यहाँ पे एक लेते हैं ब्रेक और उसके बाद आपसे मुलाकात होती है। प्लीज सिट टाइट, विल बी राइट बैक। थैंक यू, थैंक यू।
वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही थी सरदार अतीक अहमद खान साहब के साथ कश्मीर के हवाले से, और एक ब्रेक भी हमें लेना पड़ी, और ब्रेक के बाद अब चूँकि हमारे पास थोड़ा सा टाइम है, हम आपकी कॉल्स भी लेते हैं, लेकिन साथ साथ हम एक और इशू, वो क्रिकेट, और आपको पता है कि वर्ल्ड कप चल रहा है और पाकिस्तान का भी मैच होने जा रहा है। हम देखेंगे कि पाकिस्तान की अब क्या स्ट्रेटजी है और पाकिस्तान किस स्ट्रेटजी के साथ बाकी मैचेस को खेलेगा। हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं इंतखाब आलम साहब के साथ, और उनसे पूछेंगे कि क्रिकेट के हवाले से क्या सूरत हाल है, और अगर वो मशवरा दें इंतज़ामुल हक साहब को तो क्या देंगे। इस हवाले से हम बात करते हैं इंतखाब आलम साहब से। इंतखाब साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। इंतखाब साहब, क्रिकेट की बात करना चाह रहे हैं, और ख़ास तौर पर इस हवाले से अगर आप कप्तान हो तो इंतखाब साहब आप इंज़माम साहब को क्या मिसाल पेश करेंगे इस वक्त कि किस तरीके से टीम को लीड करें वो? और मिसाल तो हम पिछले 2 साल से करे जा रहे हैं लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसकी समझ में बात आ नहीं रही जी कि पाकिस्तान की टीम के लिए फायदेमंद ये होगा कि अगर वो अपना बैटिंग ऑर्डर जो है 5 से 3 पे ले आए। ये जितने भी पाकिस्तान के फॉर्मर क्रिकेटर्स हैं सब यही एक बात कर रहे हैं, लेकिन वो इतना स्टबन है कि वो किसी की बात सुनने को रवादार नहीं है। इंतखाब साहब, ये स्टबननेस है, ये आप समझते हैं कि वो थोड़ा सा हिचकिचाते हैं नंबर 3 पे आने पे? सर, इसमें हिचकिचाने की क्या बात है, इतना एक्सपीरियंस और इतने अरसे से क्रिकेट खेल रहे हैं, ये तो कप्तान का काम है लीड फ्रॉम द फ्रंट और सेट एन एग्जांपल फॉर द रेस्ट ऑफ द बॉयज। लड़कों को भी इसमें फिर इत्तेमाद पैदा होगा कि कप्तान हमारा आगे लड़ रहा है, वो अगर स्केपगोट दूसरों को बना के आगे भेज रहा है, और इस वक्त में आता है कि जब वो उसका कोई फायदा ही कोई नहीं है। दरअसल अब आप देख लें कि उसकी जो उसने 37 किए हैं वो 76 बॉल में किए हैं, और उसमें सिंगल के अलावा ना वो 2 भागता है ना वो 3 भागता है, या वो सिंगल लेता है या वो 4 मारता है। इसके साथ वो जो मोहम्मद यूसुफ है वो है कि वो 1 भी भागता है, 2 भी भागता है, 3 भी भागता है, और ये जब दोनों थे तो 19 ओवर में जाके इन्होंने कहीं 50 रन किए, तो सारा प्रॉब्लम तो यहाँ पर ही क्रिएट हो जाता है ना। बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा इंतखाब साहब, एक सेकंड जरा आप होल्ड कीजिएगा, हमें एक ब्रेक लेनी है और बड़ी ही जल्दी हम वापस आते हैं, प्लीज होल्ड कीजिएगा, विल बी राइट बैक। जी वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है इंतखाब आलम साहब के साथ। इंतखाब साहब, अब क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए पाकिस्तान की? बाकी मैचेस तो इतने ज्यादा मुश्किल नहीं लग रहे, सुपर 8 में तो पाकिस्तान आ सकता है, खासे इम्कानात हैं, लेकिन फिर भी अब अगले जो मैचेस होंगे 1-2 के बाद वो खासे टफ मैचेस होंगे, तो क्या करना चाहिए पाकिस्तान को? तो पाकिस्तान के लिए यही चाहिए कि एक तो ये लड़के डिटरमेंट हो, और नेचुरली जो मैनेजमेंट साथ है उनको चाहिए कि इनको जरा समझाएं, स्पेशली ओपन स्लॉट जो हमारा है, इमरान नजीर और हफीज तो फिर भी बेहतर है, लेकिन इमरान नजीर ये है कि इससे कोई समझाने वाला हो, समझाए कि मियां हर बॉल पे चौका छक्का नहीं लग सकता, और ये चौके छक्कों की खेल भी नहीं है। अगर इसको आप सही बैठ के एनालाइज करें तो आप 1-1, 2-2 भी कर सकते हैं, और फिर आपको एक आधा लूज बॉल मिले उस पर आप 4 भी मार सकते हैं। एक चीज जो कमी जिसकी महसूस हो रही है वो, जैसे एक आदमी, जैसे किसी जमाने में मियां दास साहब होते थे कि जो टीम को बांध लेते थे, चलाते थे, साथ लेके आगे बढ़ते थे, एक टेम्परामेंट होता था कि जहां पे हेड्स डाउन करने हैं वहां पे आराम से खेलना है, जहां पे एग्रेसिव होना है वहां पे तेज खेलना है। तो इस तरह का जो टेम्परामेंट है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन खेलने वाला, वो हमारी टीम में नजर नहीं आ रहा। इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि अगर कप्तान खुद नंबर 3 पे खेल लेगा तो फिर वो 7 लड़कों को खिला भी सकता है। और हमने देखा कि उस दिन उसकी कप्तानी भी इतनी अच्छी नहीं थी, यानी कि जो 3 मेन बॉलर थे उनसे 9 ओवर उसने करवाए, और 4 ओवर उसने शोएब मलिक से करवा दी, जहां उसको 4 ओवर में 24 रन पड़ गए, वहां प्रेशर हो गया। फिर 2 वाइटल कैच छूट गए, वाइटल ने आपके वाइटल कैच छोड़ा सरवान का, वो स्कोर कर गया। फिर विकेट कीपर ने, कामरान ने एक कैच छोड़ा। तो ये मैं समझता हूँ कि फील्डिंग में भी अभी तक प्रॉब्लम है, और अगर वाइटल कैचेस छूट जाएंगे तो फिर आपको ये प्रॉब्लम आएगा। और मिडिल ऑर्डर में भी दरअसल अफरीदी नहीं था, अनफॉर्चुनेटली उस पर 4 मैचों का बैन था। अब यह है कि वो खेल सकेगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हमें कोई 40-50 रन का ओपन में स्टार्ट मिल जाए, फिर आपकी मिडिल ऑर्डर में इतनी डेप्थ है
के पर आप अच्छा स्कोर बना सकते हैं। एक ग्राउंड भी वहां पर छोटे हैं दरअसल। और बॉलिंग की क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं बॉलिंग के हवाले से? बॉलिंग में भी क्योंकि आप बात करने का कोई फायदा है नहीं कि दोनों हमारे जो स्ट्राइक बॉलर थे अनफॉर्चुनेटली है नहीं, तो हमारे पास कोई ऐसा बॉलर नहीं है जो कि विकेट्स लेके दूसरी टीम पे प्रेशर डाले। और ये कंटेनमेंट की तो खेल है नहीं, आप हमारे बॉलर इतने एक्यूरेट नहीं है, उनकी लाइन लेंथ इतनी अच्छी नहीं है जिसकी वजह से आप प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं दूसरी टीम पे। और कनेरिया भी सक्सेसफुल जब ही होगा कि अगर आपको जो आपके ओपनर बॉलर्स हैं वो जल्दी आउट कर दें, तो फिर वो आके प्रेशर डाल दे, वरना उस पर भी वो इतना खास असर नहीं पड़ेगा दूसरी टीम पे। बिल्कुल ठीक है इंतखाब साहब, अल्लाह करे कि आपकी बातें जो हैं वो इंतजाम साहब तक पहुंच जाएं और टीम मैनेजमेंट तक पहुंचें ताकि वर्ल्ड कप में हमारी जो कारकर्दगी है वो इम्प्रूव हो सके। बहुत शुक्रिया, आपसे इंशाल्लाह राब्ता रहेगा जी। थैंक यू वेरी मच। ओके, बहुत शुक्रिया। इंतखाब आलम साहब फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर एंड कैप्टन हमारे साथ मौजूद थे नाज़रीन, और बात हो रही थी क्रिकेट के हवाले से। हम उससे पहले बात कर रहे थे आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इशूज़ के हवाले से। आपने देखा कि हमने कोशिश की कि मुख्तलिफ इशूज़ जो हैं आज़ाद कश्मीर के हवाले से, आपको मालूम है कि ज़लज़ले का एक बहुत बड़ा इशू है, फिर वहाँ पे दारुल हुकूमत की मुंतकली का एक इशू खासा बना हुआ है। वहाँ पे लोग कुछ कहते हैं कि दारुल हुकूमत मुंतकिल किया जाना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं किया जाना चाहिए, ये भी एक इशू है। बल्दियाती इंतखाबात के बारे में सरदार साहब ने बताया कि अनकरीब उसकी प्लानिंग भी की जा रही है, उसका ऐलान भी किया जाएगा, और उनके बारे में उन्होंने कहा कि ज़्यादातर चांसेस जो हैं बकौल उनके वो जमाती बुनियादों पर इंतखाबात के हैं। ये भी एक न्यूज़ थी। फिर साथ साथ उन्होंने एक और न्यूज़ भी दी, वो ये कि 700 के करीब मिलियन रुपीज़ जो हैं वो उन्होंने रिलीज़ करवा लिए हैं और वो भी मुख्तलिफ इमदादी कामों में वहाँ पे इस्तेमाल होंगे। इसके अलावा करप्शन की भी बात हुई, तो करप्शन के भी हवाले से उन्होंने कहा कि हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको ख़त्म किया जाए और हर तरीके से जहाँ पे भी ये मौजूद हो वहाँ पे ख़त्म किया जा सके। इसके अलावा सरसब्ज़ व हुनरमंद कश्मीर के बारे में भी उन्होंने तफसीलात से आगाह किया हमें, और फिर एक कॉन्फ्रेंस जो है वो उन्होंने बताया कि वो भी हम करने जा रहे हैं इस हवाले से। और मुख्तलिफ जो इक़दामात हैं उन्होंने उनकी बात की। एक खातून है नुज़रत नाहिद केस जिनका आजकल खासा मशहूर हुआ है, उसके भी बारे में बात की और उन्होंने कहा कि वो अगर आ जाएँ तो हम उनका हल कर देंगे। ये सारी चीज़ें थी, आपके कंसर्न्स हमने उन तक पहुँचाए, कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट टाइम भी उनसे तफसील से बात हो और आपके जो इशूज़ हैं वो एड्रेस हो सकें। आपका शुक्रिया कि आपने हमें कॉल्स भी की। उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आएगा, अपना रिस्पॉन्स भी हमें देते रहिएगा, और आखिर में दुआ यही कि आप खुश रहा करें और खुशियाँ बांटते रहा करें। इसके अलावा पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की खुशहाली के लिए अपना किरदार अदा करते रहें। सपुर्दम बतोमाए खेशरा तूदानी हिसाब कमो बेशरा। मुझे इस किसानों को मंडे तक के लिए इजाज़त दीजिए। मंडे को इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।